30 सितंबर 1837 हफ्ते का दिन। दिल्ली के लाल किले में आज एक खुशी का दिन था। मुगल खानदान के आखिरी चिराग मिर्जा अबू जफर, जिन्हें हम बहादुर शाह जफर के नाम से जानते हैं, तख्त नशीन होने वाले थे। महल से शाही जुलूस निकला, तोपें चली, झंडियां लहराईं और जामिया मस्जिद दिल्ली के इमाम अमीर अहमद अली ने ताज पोशी की रस्म अदा की। शाही दरबार सजा, उमरा ने नजरें पेश की, अंग्रेज रेजिडेंट ने कंपनी की तरफ से मुबारकबाद दी और शादियाने बजने लगे। लेकिन अफसोस, ये सिर्फ एक रस्म थी और एक दिखावा था। असल हकीकत क्या थी? क्या वाकया ही मुगल बादशाह इतना ताकतवर था? क्या होता है जब एक ताकतवर सल्तनत ज़वार पजीर होती है? जब हुक्मरान का इक़्तिदार सिर्फ एक नाम बनकर रह जाए। जब वो कौम जो कभी आधी दुनिया पर हुक्मरानी करती थी शिकस्त की गहराइयों में जा गिरे, तो उसके साथ क्या होता है? क्या से बहादुर शाह जफर 3 दिन भूखे रहने के बाद एक रोटी और अचार का मुतालबा कर रहे थे। दोस्तों, यूं मुगलों का सूरज गरूब हो चुका था। बहादुर शाह जफर, जो कभी दिल्ली के बादशाह थे, जिंदगी के आखिरी दिनों में भूखे, तन्हा और बेबस रह गए। असल हकीकत ये थी कि बहादुर शाह जफर के पास ना कोई सल्तनत थी, ना कोई अख्तियार, वो सिर्फ नाम के बादशाह थे। असल ताकत तो ईस्ट इंडिया कंपनी के पास थी। और जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, ये बेबसी और भी वाज़ेह होती गई। बादशाह ने अपनी तनख्वाह बढ़ाने के लिए अंग्रेज़ों से दरख्वास्त की, लेकिन आगरा के अंग्रेज़ गवर्नर सर चार्ल्स टकाफ ने इनकार कर दिया और ये कहा, जब तक बादशाह अपने हकूक से दस्तबरदार नहीं होता, तनख्वाह में इजाफा मुमकिन नहीं। बादशाह ने इनकार किया और ये बात वहीं ख़त्म हो गई। कई साल बाद अप्रैल 1845 में थोड़ा सा इजाफा मिला, लेकिन शर्त ये थी कि बादशाह के चंद इलाकों पर अंग्रेज़ का मुकम्मल कब्जा हो। अब तो किले से बाहर की ज़मीन पर भी बादशाह का कोई अख्तियार बाकी न रहा। इसी दौरान एक और मसला खड़ा हो गया। नवाब हुसैनी बेगम, जो मिर्ज़ा सलीम की बीवी थी, उनके और बादशाह के दरमियान कुछ बगावत पर झगड़ा हो गया। अदालत ने फैसला बादशाह के खिलाफ दिया और कहा गया कि ये इलाके किले से बाहर है और बादशाह के इन पर कोई हक हासिल नहीं। ये सब कुछ दिल्ली के लोगों को साफ साफ बता रहा था कि बादशाह अब सिर्फ एक अलामत है, हकीकी तौर पर अंग्रेज़ों की हुकूमत है। फिर आया वो वक्त जिसे हम गदर यानी 1857 की जंग आज़ादी कहते हैं। एक बार फिर हिंदू मुस्लिम फसाद भड़का, गाय के जबीचे पर झगड़ा हुआ। बादशाह ने गवर्नर को सलाह दी, लेकिन गवर्नर ने साफ कहा, यह तुम्हारा काम है। इसी दौरान फौजियों को ऐसी कारतूस दी गई जिनमें गाय और सूअर की चर्बी शामिल थी। क्योंकि हिंदू गाय को अपनी माता मानते हैं, ये उनके दिलों को ठेस पहुंचाने के लिए थी, और मुसलमान सूअर को हराम समझते हैं, ये उनको ठेस पहुंचाने के मुतरादिफ था। यानी अंग्रेज बराबर में मुसलमानों और हिंदुओं को दिल आज़ारी कर रहे। चूँकि इन कारतूसों को मुंह से काटना होता था, हिंदू, सिख और मुसलमान सब ने इसे इस्तेमाल करने से इनकार कर दिया। बगावत का तूफान उठा, फौजी बिफर गए, बैरकों के दरवाजे तोड़ दिए, कैदियों को आज़ाद किया और सीधा लाल किले की तरफ बढ़ गए। किले पर कब्जा कर लिया और बादशाह को महसूर कर दिया। हालात बिगड़ते गए। जब बगावत की ताकत कमजोर होने लगी तो बादशाह ने महल छोड़ने का फैसला किया। बच्चों और बेगमात को लेकर निकल पड़े। कुछ हमराइयों को मकबरा हुमायूं भेजा और खुद हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह की तरफ रवाना हो। दरगाह पर पहुंचे, हजरत की कब्र के पास बैठकर माजी याद करते रहे और खूब रोए। बहादुर शाह जफर कहने लगे, ये सरजमीन जहाँ हमने सदियों हुकूमत की, आज हमारे लिए पराया हो चुका है। फिर उन्होंने दरगाह के खादिम शाह गुलाम हुसैन को बुलाया और एक छोटा सा संदूक उनके हवाले किया और कहा, ये हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रेशम मुबारक हैं। हमारे बुजुर्गों के ज़माने से हमारे पास महफूज थे, अब हम इसकी हिफाजत के काबिल नहीं, आप इसे दरगाह में संभाल लें। शाह गुलाम हुसैन ने वो संदूक लेकर दरगाह के तोशाखाना में रख दिया, जहाँ आज भी वो तबर्रुकात महफूज। हर साल रबीउल अव्वल में लोग उनकी ज़ियारत करते हैं। फिर बादशाह ने आह भरी और कहा, आज 3 वक्त से कुछ खाया नहीं, कुछ खाने को है तो ले आओ। शाह गुलाम हुसैन ने अर्ज की, हम भी मौत के मुंह में हैं, खाना पकाने का होश कहाँ, लेकिन आप मेरे साथ चलें, जो होगा हाजिर कर दूँगा। बादशाह ने शुक्रिया अदा किया और कहा, नहीं, बच्चों को मौत में भेजकर कैसे सुकून पा सकता हूँ, बस सरकार के लंगर से 2 नवाले खा लूँगा,
شاہ غلام حسین گئے بیسنی روٹی اور سرکہ کی چٹنی لے کر۔ بادشاہ نے وہ سادہ سا کھانا کھایا، پانی پیا اور خدا کا شکر ادا کیا۔ پھر آہستہ آہستہ مقبرہ ہمایوں کی طرف روانہ ہو گئے۔ اگلے دن 20 ستمبر 1857 انگریز افسر میجر ہڈسن کو خبر ملی کہ بہادر شاہ ظفر وہاں چھپے ہوئے ہیں۔ وہ 100 سپاہیوں کے ساتھ مقبرے پہنچے اور محاصرہ کر لی۔ ظفر نے شرط رکھی کہ ان کے بچوں کو قتل نہ کیا جائے۔ یقین دہانی دی گئی اور پھر وہ گرفتار ہو گئے، لیکن واپسی پہ وہ وعدہ توڑا گیا۔ ظفر کے 3 بیٹے یعنی بہادر شاہ ظفر کے تینوں بیٹے مرزا مغل، مرزا خضر سلطان اور مرزا ابو بکر کو رستے میں ہی گولی مار دی گئی، اور جس جگہ پر یہ قتل ہوا اسے آج قاتل دروازہ کا نام دیا جاتا ہے۔ کچھ شہزادے اور شہزادیاں چھپ چھپا کر دہلی سے نکل گئے، مگر مغل سلطنت جو کبھی دنیا کی سب سے بڑی سلطنت وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو۔ بہادر شاہ ظفر کو 1857 کی جنگ آزادی کے بعد گرفتار کر لیا گیا۔ پہلے یہ منصوبہ تھا کہ انہیں لاہور بھیج دیا جائے، لیکن پھر انگریزوں نے فیصلہ کیا کہ ان پر باقاعدہ مقدمہ چلایا جائے۔ یہ مقدمہ 27 جنوری 1858 کو دہلی کے لال قلعے میں شروع ہوا۔ یہ وہی قلعہ تھا جہاں کبھی بادشاہ اپنی حکومت کرتے تھے، اور اب وہی قلعہ ان کے لیے انصاف یا سزا کا مقام بن چکا تھا۔ آخر اس مقدمے کا کیا ہوا؟ کیسے بہادر شاہ ظفر نے اپنی زندگی کے آخری ایام گزارے؟ بہادر شاہ ظفر زندگی کے آخری ایام میں کن لوگوں کے ساتھ موجود تھے؟ بہادر شاہ ظفر نے اپنے آخری مشہور و معروف زمانہ شعر کیسے لکھے، اور یہ شعر کیا تھے؟ دوستو، مقدمے کے بعد بہادر شاہ ظفر کو مجرم قرار دے کر جلا وطن کرنے کا فیصلہ ہوا۔ اصل میں انگریز چاہتے تھے کہ مغل خاندان کے تمام افراد کو ہندوستان سے نکال دیا جائے تاکہ آئندہ کبھی کوئی بغاوت کا علم نہ اٹھا سکے، لیکن بعد میں یہ فیصلہ ہوا کہ صرف بادشاہ اور ان کے قریبی خاندان کو ہی ملک بدر کیا جائے گا۔ انہیں دہلی سے کولکتہ اور پھر وہاں سے بحری جہاز کے ذریعے برما، جو کہ اب کا میانمار ہے، کے شہر رنگون میں بھیجا گیا۔ ان کے ساتھ ان کی بیوی، بیٹے، بہو اور حرم کی کچھ خواتین اور کچھ خادم شامل تھے۔ کل 29 افراد کا یہ قافلہ 7 اکتوبر 1858 کو دہلی سے روانہ ہوا اور کئی ہفتوں کے سفر کے بعد 10 دسمبر کو رنگون پہنچا۔ رنگون میں ان لوگوں کو 4 چھوٹے کمرے دیے گئے۔ روزمرہ کھانے پینے کا خرچ صرف 11 ٹکا تھا۔ ہر فرد کو اتوار کے دن 1 ٹکا اضافی ملتا تھا اور مہینے میں 2 ٹکا سنگار کے لیے دیے جاتے تھے۔ لیکن وہاں زندگی نہایت سخت اور سنسان تھی۔ باہر کسی سے بات کرنے کی اجازت نہیں تھی، نہ ہی کوئی خط، کاغذ یا قلم بادشاہ کو دیا جاتا تھا۔ دوستو، بہادر شاہ ظفر جو کہ ایک شاعر تھے، ایک خطاط تھے، لیکن اس قید میں انہیں اپنا دل ہلکا کرنے کے لیے دیوار پر کوئلے سے لکھنا پڑتا تھا۔ اتنی بڑی سلطنت کا آخری بادشاہ اب 4 دیواری کے اندر بند ہو کر صرف یادوں اور اشعار میں جی رہا تھا۔ جب انہیں جلا وطن کیا گیا اس وقت ان کی عمر 83 سال تھی۔ صحت بھی کافی خراب ہو چکی تھی، لیکن پھر بھی انگریزوں نے ان پر سخت نگرانی رکھی۔ ہر چھوٹی بڑی بات کی رپورٹ وہ اپنے اعلیٰ حکام تک پہنچاتے رہے کہ ان کے دانت گر چکے ہیں، ان کو بات سمجھنے میں مشکل ہوتی ہے۔ یہ ساری رپورٹس وہ اعلیٰ حکام تک پہنچا رہے۔ 1862 میں ان کی صحت تیزی سے خراب ہونے لگی اور آخرکار 7 نومبر 1862 میں بہادر شاہ ظفر اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ انگریزوں کو ڈر تھا کہ اگر ان کی تدفین کا اعلان عام کیا گیا تو مقامی مسلمان مخالفت کر سکتے ہیں، اس لیے انہیں چپکے سے دفنایا گیا۔ ان کی قبر پر کوئی نشان باقی نہیں رکھا گیا اور ان کے مشہور معروف زمانہ شعر رنگون کی دیواروں پہ اب بھی موجود ہے۔ کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے، 2 گز زمیں بھی نہ ملی کوئی یار میں۔ لیکن وقت نے پھر کروٹ لی۔ 1991 میں کھدائی کے دوران ان کی باقیات دریافت ہوئی اور آج وہاں ایک باقاعدہ مقبرہ تعمیر کیا جا چکا ہے۔ دوستو، یہ تھی ایک عظیم سلطنت کے آخری بادشاہ کی کہانی، جلا وطنی، خاموشی اور تنہائی کی کہانی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ہماری ہر اگلی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اپنی فیملی کا اور اپنے دوستوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔